बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रज़ा मेकन, आप देख रहे हैं IR के न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। इमरान खान साहब को ये गुड फेथ में ये चीज़ें कही गई हैं। इमरान खान साहब को ये कहा गया है कि खान साहब इस वक्त मुल्क की बका और सलामती के ऊपर सवालात उठ रहे हैं, हमारे एटमी प्रोग्राम के ऊपर, हमारे मिसाइल प्रोग्राम के ऊपर सवालात उठ रहे हैं, और ये निज़ाम, ये हुकूमत आपकी नफ़रत में उस नहज पर मामलात ले गई है कि खुदा न खास्ता पाकिस्तान के ऊपर पाबंदियाँ लग सकती हैं, पाकिस्तान के ऊपर जो है वो पाकिस्तान के लिए बहुत मुश्किल सूरत हाल हो सकती है। अब आप देखें ना कि इस वक्त हो क्या रहा है, वो ये हो रहा है कि हमने अपनी आदात से, अपनी हरकतों से, अपने जबर से, अपनी बर्बरियत से हमने 1 करोड़ ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को अपना दुश्मन बना लिया है। हमने 1 करोड़ ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो पाकिस्तान की स्ट्रेंथ है, जिनके रेमिटेंसेस पे ये मुल्क चल रहा है, जिनके इन्वेस्टमेंट जो पाकिस्तान में अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट हर महीने करते हैं, जो पाकिस्तान के अंदर 70-80% जो चैरिटी वर्क है वो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की सपोर्ट से हो रहा है। हमने बजाय इसके कि उनको अपनी स्ट्रेंथ बनाते हैं, हमने उनको अपना दुश्मन बना लिया। क्यों? हमने उनको कहा कि ये गद्दार हैं, हमने कहा ये बेवकूफ़ हैं, हमने कहा ये जाहिल हैं, हमने कहा है कि ये पागल हैं, हमने कहा है कि इन्हें बाहर बैठ के पता नहीं है, हमने उन्हें कहा कि तुम होते कौन हो बाहर बैठ के बातें करने वाले, तुम्हारा कोई तल्लुक नहीं है पाकिस्तान के साथ, तुम बाहर, मतलब इस तरह की बातें। फिर हमने धमकियां दी उनको, हम उनके पासपोर्ट कैंसिल करते हैं, हम यहाँ उनकी फैमिलीज को उठाते हैं, वो वहां बैठ के महफूज नहीं है, यहाँ हम उनकी फैमिलीज को उठाते हैं। फिर एक और चीज़ कि हम उनको ताने देते हैं, हम उन्हें कहते हैं कि तुम हम पे एहसान करते हो, पैसे भेजते हो, तुम तो अपनी फैमिलीज को पैसे भेजते हो, हमारे ऊपर मतलब इस तरह की। अब हो ये रहा है इस वक्त कि जो ओवरसीज पाकिस्तानी है 1 करोड़, वो बाहर जो उनसे हो सकता है वो कर रहे हैं। और वो क्यों कर रहे हैं? इसलिए कर रहे हैं वो क्योंकि उनको भी पता है कि पाकिस्तान के अंदर अदालतें फतह कर ली गई हैं। या अफरीदी साहब को सिलेक्ट कर लिया गया है, अमीनुद्दीन खान साहब को सिलेक्ट कर लिया गया है। अमीनुद्दीन खान साहब के साथ जमाल खान मंदोखेल साहब और मोहम्मद अली मजहर साहब, नईम अख्तर अफगान साहब, मुसरत हिलाली साहिबा, इनको लगा दिया गया है। यानी ना आपको आईनी बेंच से इंसाफ मिल सकता है, रेगुलर जो सुप्रीम कोर्ट है, या अफरीदी साहब वो कुछ करने को तैयार नहीं है, उधर आमिर फारूक साहब बैठे हैं, उधर आलिया नीलम साहब बैठी हैं, अदालतों से कुछ निकलना नहीं है, इंतखाबात से कुछ होना नहीं है, आपके वोट की कोई वक़्त नहीं है, सड़कों पे आप निकलेंगे तो आपको सीधी गोलियां मारी जाएंगी, पुरअमन एहतजाज आप पाकिस्तान में कर नहीं सकते। तो इस सब के बाद आपको यह भी पता है कि पाकिस्तान सिर्फ प्रेशर लेता है गोरों का। अब दूसरा वो क्या करते हैं, पाकिस्तान के फैसले पाकिस्तान में बदकिस्मती से नहीं होते, अमेरिका में होते हैं। ये बात एक ग्राउंड रियलिटी है। जब अमेरिका में पाकिस्तान के सारे फैसले होंगे, जब एक साइफर आएगा और कांपें टांग जाएंगी और हम अपनी हुकूमत को गिरा देंगे, हटा देंगे, और हम अपनी हुकूमत को ऐसे गिराएंगे कि हालात ये हैं कि खुद मतलब साबिक मुशीर हैं IMF के, जो डॉन में आर्टिकल लिखते हैं कि इमरान खान को हटाने से 28 से 42 अरब डॉलर का नुकसान हुआ है। 28 से 42 अरब डॉलर, 1 अरब डॉलर में होते हैं तकरीबन कोई 300 अरब। आप इसको जरब दे लें कि 42 अरब डॉलर जो है वो कितने पाकिस्तानी अरब रुपये जो है वो बनते हैं। फिर इसमें एक और चीज जो आप देखें कि हेल्थ प्रोग्राम जो चल रहा है, जो यहाँ पे बंद किया पंजाब में, जो KPK में चल रहा है, KPK में जो चल रहा है, कितने उसके ऊपर खर्च हुए होंगे? 20 अरब 25 अरब रुपए, 20-25 अरब में KPK के लोगों को इतना बड़ा आपने उनको सपोर्ट दी हुई है कि खुदा ना खास्ता किसी के घर में बीमारी आ जाए तो उसको किसी से भीख मांगने की जरूरत नहीं है, किसी से कर्जा लेने की जरूरत नहीं है। एक सफेद पोशी होती है, एक भरम होता है। लोगों के ये भरम पंजाब में टूट रहे हैं, लोग खुदकुशियां कर रहे हैं, लोग खुदा ना खास्ता जब बीमार होते हैं तो जिस तरह से वो किसी के आगे हाथ फैलाना कोई मतलब कोई आसान काम है, और आजकल हर बंदे के हालात इस तरह के हैं। तो बजाय इसके कि हुकूमत जो है वो यहाँ पे हेल्थ कार्ड बहाल रखती पंजाब के अंदर 900। अब एक चीज और आप देखें कि 42 अरब डॉलर का हमने नुकसान कर लिया सिर्फ इमरान खान को हटाने की हमने कीमत अदा की पाकिस्तान ने और पाकिस्तानियों ने। साथ आप देखें कि 983 अरब सिर्फ 1 जनवरी से लेके अब तक गैस की कीमतें जो इन्होंने बढ़ाई हैं, अवाम के जेबों से 983 अरब इजाफी निकाले हैं। यार 983 अरब तुमने ये भी निकाल लिए, तुमने 42 अरब डॉलर का मुल्क को और डज लगा दी, तुमने करोड़ों अरबों रुपए करप्शन लूट मार की नजर कर दिए, तुमने अपनी करोड़ों अरबों रुपए तुमने चैनलों को खिला दिए इमरान खान की दुश्मनी में। तो अब आप देखें कि एक तरफ ओवरसीज पाकिस्तानियों को दुश्मन बनाया, वो उधर जाहिर है जो उनसे हो सकता है वो कर रहे हैं, ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन को भी कह रहे हैं, वो वहां की हुकूमतों को भी प्रेशराइज कर रहे हैं, वो उनके ऊपर भी दबाव बढ़ा रहे हैं कि पाकिस्तान में इंसानी हकूक की पामालियां हो रही है, तुम लोग क्या कर रहे हो, तुम लोग इस हुकूमत को सपोर्ट कर रहे हो, तुम इस हुकूमत के साथ खड़े हो, तुम इसको मतलब अमेरिका में खास तौर पर। फिर इमरान खान साहब को यह कहा गया कि खान साहब ये आपकी नफरत में इस हद तक चले गए हैं कि इन्होंने मिलिट्री कोर्ट से बेगुनाहों को सजाएं दिलवाई, उससे यूरोपियन यूनियन के जो हमारे GSP प्लस स्टेटस है वो खतरे में पड़ गया। अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे उसको कुछ होता है तो 9-10 अरब डॉलर सालाना हमें डज लगेगी।
پاکستان کے اندر تو حالات بہت ہی خراب ہو جائیں گے. امریکہ کوئی پابندیاں پاکستان کے اوپر لگا دیتا ہے, پاکستان کی ایکسپورٹس کے اوپر لگا دیتا ہے, یا جو وہ امپورٹ کرتا ہے, ذرا سی وہ ٹیرف میں تبدیلی کرتا ہے, پابندی لگا دی, تو پاکستان کی پوری انڈسٹری گر جائے گی, بیٹھ جائے گی, ہزاروں لاکھوں کروڑوں لوگ اور بے روزگار ہو جائیں گے. پہلے 1,30,00,000 لوگ خط غربت سے نیچے آئے ہیں 2024 میں. بے روزگاری بڑھی ہے, انسرٹینٹی بڑھی ہے, مایوسی بڑھی ہے, اندھیرا بڑھا ہے. خان صاحب کو ایک اتحادی نے کہا کہ خان صاحب یہ آپ کی نفرت میں وہ چیزیں کر رہے ہیں جس سے یہ ملک پہ پابندیاں لگوا لیں گے, یہ ملک کی ایکسپورٹس کے اوپر پابندیاں لگوا لیں گے, یہ ملک کے خدا نخواستہ ایٹمی پروگرام کے اوپر جو سوالات اٹھ رہے ہیں, یہ پاکستان کے اندر آپ دیکھیں کہ ہمارا دشمن بھی ایکسپلائٹ کر رہا ہے, لوگوں کے اندر نفرت بڑھ رہی ہے, علیحدگی پسند تنظیمیں سر اٹھا رہی ہیں, لوگوں کے اندر نفرتیں بڑھ رہی ہیں, اداروں کے حوالے سے سینٹیمنٹس لوگوں کے ٹھیک نہیں ہیں. تو خان صاحب یہ حکومت, یہ وہ حکومت ہے جن کا مفاد پاکستان کے ساتھ نہیں ہے, پاکستانیوں کے ساتھ نہیں ہے, جن کے اساسے, جدادیں, اولادیں, مفادات سب کچھ پاکستان سے باہر ہے. تو خان صاحب اگر آپ نے ان کو جو ہے وہ محفوظ راستہ نہ دیا تو یہ آپ کے خوف میں ایسی چیزیں کرتے جائیں گے کہ جس سے ہوگا یہ کہ اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, ملک کو ایسا نقصان ہو جائے گا. عمران خان صاحب کو یہ گڈ فیتھ میں یہ چیزیں کہی گئی ہیں, اور عمران خان صاحب کو یہ کہا گیا کہ خان صاحب اس وقت ملک کی بقا اور سلامتی کے اوپر سوالات اٹھ رہے ہیں, ہمارے ایٹمی پروگرام کے اوپر, ہمارے میزائل پروگرام کے اوپر سوالات اٹھ رہے ہیں, اور یہ نظام, یہ حکومت آپ کی نفرت میں اس نہج پر معاملات لے گئی ہے کہ خدا نخواستہ پاکستان کے اوپر پابندیاں لگ سکتی ہیں, پاکستان کے اوپر جو ہے وہ پاکستان کے لیے بہت مشکل صورتحال ہو سکتی ہے. اب آپ دیکھیں نا کہ اس وقت ہو کیا رہا ہے, وہ یہ ہو رہا ہے کہ ہم نے اپنی عادات سے, اپنی حرکتوں سے, اپنے جبر سے, اپنی بربریت سے ہم نے 1 کروڑ اوورسیز پاکستانیوں کو اپنا دشمن بنا لیا ہے. ہم نے 1 کروڑ اوورسیز پاکستانی جو پاکستان کی اسٹرینتھ ہیں, جن کے ریمیٹنسز پہ یہ ملک چل رہا ہے, جن کے انویسٹمنٹ جو پاکستان میں اربوں روپے کی انویسٹمنٹ ہر مہینے کرتے ہیں, جو پاکستان کے اندر 70-80% جو چیریٹی ورک ہے وہ اوورسیز پاکستانیوں کی سپورٹ سے ہو رہا ہے. ہم نے بجائے اس کے کہ ان کو اپنی اسٹرینتھ بناتے ہیں, ہم نے ان کو اپنا دشمن بنا لیا. کیوں؟ ہم نے ان کو کہا کہ یہ غدار ہیں, ہم نے کہا یہ بیوقوف ہیں, ہم نے کہا یہ جاہل ہیں, ہم نے کہا ہے کہ یہ پاگل ہیں, ہم نے کہا ہے کہ انہیں باہر بیٹھ کے پتہ نہیں ہے, ہم نے کہا کہ تم ہوتے کون ہو باہر بیٹھ کے باتیں کرنے والے, تمہارا کوئی تعلق نہیں ہے پاکستان کے ساتھ, تم باہر, مطلب اس طرح کی باتیں. پھر ہم نے دھمکیاں دی ان کو, ہم ان کے پاسپورٹ کینسل کرتے ہیں, ہم یہاں ان کی فیملیز کو اٹھاتے ہیں, وہ وہاں بیٹھ کے محفوظ نہیں ہیں, یہاں ہم ان کی فیملیز کو اٹھاتے ہیں. پھر ایک اور چیز کہ ہم ان کو تانے دیتے ہیں, ہم انہیں کہتے ہیں کہ تم ہم پہ احسان کرتے ہو, پیسے بھیجتے ہو, تم تو اپنی فیملیز کو پیسے بھیجتے ہو, ہمارے اوپر مطلب اس طرح کی. اب ہو یہ رہا ہے اس وقت کہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں 1 کروڑ, وہ باہر جو ان سے ہو سکتا ہے وہ کر رہے ہیں. اور وہ کیوں کر رہے ہیں؟ اس لیے کر رہے ہیں وہ کیونکہ ان کو بھی پتا ہے کہ پاکستان کے اندر عدالتیں فتح کر لی گئی ہیں, یا یہ افریدی صاحب کو سلیکٹ کر لیا گیا ہے, امین الدین خان صاحب کو سلیکٹ کر لیا گیا ہے. امین الدین خان صاحب کے ساتھ جمال خان مندوخیل صاحب اور محمد علی مظہر صاحب, نعیم اختر افغان صاحب, مسرت ہلالی صاحبہ, ان کو لگا دیا گیا ہے. یعنی نہ آپ کو آئینی بینچ سے انصاف مل سکتا ہے, ریگولر جو سپریم کورٹ ہے, یا یہ افریدی صاحب وہ کچھ کرنے کو تیار نہیں ہے. ادھر عامر فاروق صاحب بیٹھے ہیں, ادھر عالیہ نیلم صاحب بیٹھی ہیں, عدالتوں سے کچھ نکلنا نہیں ہے, انتخابات سے کچھ ہونا نہیں ہے, آپ کے ووٹ کی کوئی وقت نہیں ہے, سڑکوں پہ آپ نکلیں گے تو آپ کو سیدھی گولیاں ماری جائیں گی, پرامن احتجاج آپ پاکستان میں کر نہیں سکتے. تو اس سب کے بعد آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ پاکستان صرف پریشر لیتا ہے گوروں کا. اب دوسرا وہ کیا کرتے ہیں, پاکستان کے فیصلے پاکستان میں بدقسمتی سے نہیں ہوتے, امریکہ میں ہوتے ہیں. یہ بات ایک گراؤنڈ ریئلٹی ہے. جب امریکہ میں پاکستان کے سارے فیصلے ہوں گے, جب ایک سائفر آئے گا اور کانپیں ٹانگ جائیں گی اور ہم اپنی حکومت کو گرا دیں گے, ہٹا دیں گے, اور ہم اپنی حکومت کو ایسے گرائیں گے کہ حالات یہ ہیں کہ خود مطلب سابق مشیر ہیں IMF کے, جو ڈان میں آرٹیکل لکھتے ہیں کہ عمران خان کو ہٹانے سے 28 سے 42 ارب ڈالر کا نقصان ہوا ہے, 28 سے 42 ارب ڈالر. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.